अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं समाज और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। उम्मीद है आप सब जहां हैं खैरियत से हैं, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे हैं। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे उसका ताल्लुक़ हमारी बच्चियों की ज़िंदगी, उनकी सेहत, उनके मुस्तक़बिल, उनकी वेलबींग से है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी समाजी रिवायत के बारे में जो आज भी कायम है, और वो है बच्चियों की कम उम्री की शादी। कुछ अलार्मिंग स्टैट्स मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। अकॉर्डिंग टू यूनिसेफ, पाकिस्तान में 19 मिलियन चाइल्ड ब्राइड्स हैं। 4.6 मिलियन ख़वातीन वो हैं जिनकी शादियाँ 15 साल से कम उम्र में कर दी गई थी। 21% पाकिस्तानी ख़वातीन वो हैं जिनकी शादियाँ अंडर एज में हुई, यानी कि वो 18 साल की नहीं हुई थी और उनकी शादियाँ कर दी गई। 21%। और अगर कम से कम उम्र की बात की जाए तो आपका दिल दहला देने वाली बात है ये, 5 साल की बच्ची की शादी भी रजिस्टर की गई है। अगर देखें हम दुनिया की एक रिपोर्ट और हम देखें कि उसमें कम उम्री की शादी आज भी होती है, तो पाकिस्तान उस पर 6ठे नंबर पे आता है। 2023 है और आज भी हम इस रिवायत के बारे में बात कर रहे हैं। इट्स अ शेम, इट्स अ टाइट स्लैप ऑन द फेस ऑफ द सोसाइटी। हम कैसे इस रिवायत को तर्क करें? कौन लोग हैं जो इस रिवायत को जस्टिफाई करते हैं? इन द नेम ऑफ पॉवर्टी, इन द नेम ऑफ लैक ऑफ अवेयरनेस। किस तरह कानून बचाता है हमारी बच्चियों के बुनियादी हुकूक को, जीने के हुकूक को? आज यही हमारा मौजू है। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। 18 साल की उम्र से पहले शादी इंसानी हकूक की बुनियादी खिलाफ वर्जी है। कम उम्री की शादी पाकिस्तान में एक अहम मसला है। एक अंदाजे के मुताबिक 21% लड़कियों की शादी 18 साल की उम्र से पहले हो जाती है, जबकि 4% की 15 साल से पहले हो जाती है। पाकिस्तान दुनिया में कम उम्री की शादी की तादाद में 6ठे नंबर पर है, जहां हर साल तकरीबन 1.9 मिलियन लड़कियों की शादी कर दी जाती है। पाकिस्तान के दही इलाकों में मुबैना तौर पर कम उम्री की शादियों का रुझान ज्यादा है। चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रिक्शन एक्ट 1929 के तहत शादी की कम से कम कानूनी उम्र लड़कियों के लिए 16 साल और लड़कों के लिए 18 साल है। 2019 में चाइल्ड मैरिज तरमीमी बिल पाकिस्तान सेनेट में मंजूर किया गया, जिसमें लड़कियों की शादी की उम्र बढ़ाकर 18 साल कर दी गई थी। पाकिस्तान में कम उम्री की शादी की कई वजूहात हैं, जिसमें एक अंसर गुर्बत है। कम उम्री की शादी से लड़कियों की सेहत पर मुतअद्दिद असरात मुरतब होते हैं। बहुत सी लड़कियों को स्कूल छोड़ने पर मजबूर किया जाता है, जो इनके मुस्तकबिल के मौक़ों को महदूद करता है। इस मसले को हल करने के लिए एक कसीर जहती नुक्ता नज़र की ज़रूरत है, और सबके मिलकर काम करने से ही कम उम्री की शादियों के रिवाज को ख़त्म करने और पाकिस्तान में सिनफी मसावात को फ़रोग देने की उम्मीद की जा सकती है। रिपोर्ट आपने देखी। बहुत स्टीम्ड पैनल आज हमारे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है समन अहसन ने। आप रिप्रेजेंट कर रही हैं यूएन वुमेन पाकिस्तान को, हु हैज़ बीन वर्किंग टायरलेसली टू एंड चाइल्ड मैरिज फ्रॉम पाकिस्तान। You're portfolio manager for ending violence against women, governed human rights unit at UN Women. Then we have Malik Javed Iqbal Sahab with us. You are additional Attorney General of Pakistan. Then we have Dr. Bushra, आप health expert हैं, you're a gynecologist. And last but not least, we have Afreen Athar with us. आप psychologist हैं and you're a master trainer on child rights and psychological well-being. A very warm welcome to all of you. ज़रा सोचिए, आपके घर में शादियों के कार्ड आते हैं। हम सब शादियों के कार्ड पढ़ते हैं, खुश होते हैं, देखते हैं अरे दो लोग एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने जा रहे हैं, हम दुआएं देते हैं और हम एक्साइटेड होकर तैयारी करनी शुरू करते हैं। सोचिए एक छोटी सी बच्ची जिसकी उम्र 8 साल, 9 साल, 10 साल, 11, 12 साल हो, वो आपको शादी का कार्ड भेजे, अपने हाथ से खुद बनाए, और वो कार्ड दिखने में कुछ ऐसा हो, और उस कार्ड को जब आप पढ़ें तो वो ये कहे वेडिंग इन्विटेशन, यानी कि मैं आपको अपनी शादी पे बुला रही हूँ। माई बाबा एंड मामा इन्वाइट यू टू माई वेडिंग। मेरे मामा और बाबा आपको मेरी शादी पर बुला रहे हैं, जो हो रही है विद अंकल हमज़ा, जो अंकल हमज़ा से हो रही है। संडे को होगी बिकॉज मंडे इज़ माई स्कूल। मेरी शादी इतवार को की जा रही है क्योंकि मंडे मैंने स्कूल जाना है। मेरा निकाह 6 बजे है, रुखसती 9 बजे। मेरी शादी पर ज़रूर आइएगा। ये कार्ड पकड़ के दुख होता है और मेरा दिल रोता है उन बच्चियों के लिए जो शायद ये जानती भी नहीं कि शादी का मतलब क्या है। मुझे काफ़ी दफ़ा इत्तेफाक हुआ ऐसी बच्चियों से इंटरव्यू करने का जिनकी शादी 10 साल, 11 साल, 12 साल की उम्र में हुई, और मैंने उनसे पूछा जब आपकी शादी की तैयारियां हो रही थी तो क्या चल रहा था आपके जहन में? उन्होंने कहा हम सिर्फ ये सोच रहे थे कि आज अच्छा खाना मिलेगा, नए कपड़े मिलेंगे, हाथ में मेहंदी लगेगी, मगर ये अंदाज़ा नहीं था कि उस रात और अगले दिन हमारे साथ क्या होगा। लेट्स टॉक अबाउट दिस। ये कार्ड छपने की नौबत क्यों आई, और इस कार्ड को पढ़ के क्या आपके दिल में उतना ही दर्द हुआ जितना हम सबके हो रहा है?
Saman, what is this about? السلام علیکم منیبا. فرسٹ آف آل آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے مجھے اس اہم موضوع پہ بات کرنے کے لیے دعوت دی اپنے شو میں. اور یہ ایک موضوع ہے جو آپ کے ایموشن سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ ہم سب کے دل کے بہت قریب ہے اور ہمیں ہلا دیتا ہے. اس میں ایک جو نقصان دہ عمل ہے جو ہمارے ملک میں, اور نہ صرف ہمارے ملک میں, دنیا بھر میں کافی عام ہے, وہ ہے کم عمری کی شادی. تو یہ ایک چیز ہے جو جس کے خلاف ہم کافی دیر سے کام کر رہے ہیں, لیکن اس میں اتنا آگے ہمیں لگتا نہیں ہے کہ تبدیلی آئی ہے, کیونکہ ایکچولی جو لوگ جو ہماری کمیونٹی کے لوگ ہیں ان کا ذہن جو ہے وہ نہیں بدلا. وہ ابھی تک نہیں سمجھتے کہ جو بچیوں کی شادی ہے اس کے کتنے برے اثرات ہو سکتے ہیں, اور یہ ہر سطح پر ہے. اس لڑکی کی اپنی زندگی خراب ہو جاتی ہے, اس کی صحت, اس کی نشو و نما, اس کی تعلیم, اس کا مستقبل, لیکن نہ صرف وہ خود, اس کا خاندان. اس کے خلاف اگر جنسی تشدد ہوتا ہے تو وہ پورے خاندان پہ اس کے اثرات ہوتے ہیں, اور پھر پوری کمیونٹی, اس کا جو گاؤں, محلہ, شہر, حتیٰ کہ پورے ملک پہ اثر ہوتا ہے. یو این وومن نے 2020 میں ایک اسٹڈی کی تھی جس سے پتہ چلا تھا کہ کم عمری کی شادی سے جی ڈی پی پہ $0.8 بلین کا خرچہ آتا ہے, کہ اس کے جو نقصانات ہیں ان کا سامنا کرنے میں اتنا زیادہ نقصان ہوتا ہے. تو یہ ہر سطح پہ یہ نقصان دہ عمل ہے. تو اس کے خلاف ہم لوگوں میں آگاہی اور شعور بیدار کرنا چاہ رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو لوگ زیادہ انفلوئنس والے ہیں ان کو بھی ہلانا چاہتے تھے. ہم ایکچولی لوگ جو ہے نا وہ بہت اس کو عام لیتے ہیں کہ اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن ہم لوگوں کو ایک شوق دینا چاہتے تھے کہ آپ سوچیں اگر ایک بچی آپ کو ایک شادی کا کارڈ بھیج رہی ہے اور وہ اتنی معصوم ہے, جیسے آپ نے کہا, اسے پتہ ہی نہیں اس سے کیا ہونا ہے, وہ لگتا ہے اچھے اچھے کپڑے پہنوں گی, تو اس معصومیت کو بجائے کہ آپ اس کا تحفظ کریں, آپ اس کے ساتھ اس کو ایک ایسی زندگی بھر کی مصیبت میں ڈال رہے ہیں. تو ہم جس کے لیے وہ تیار نہیں, نہ ایموشنلی, نہ سائیکولوجیکلی, نہ ہی فزیکلی. جی. تو اس میں ہم لوگوں کے پرسیپشنز کو چینج کرنا چاہتے تھے. اسی اسٹڈی میں ہمیں پتہ چلا کہ جو 40% لوگ ہیں جو ہمارے سروے کے رسپونڈنٹس تھے, انہوں نے کہا کہ کم عمری کی شادی کے کچھ فوائد ہوتے ہیں, لیکن ان سے ہم نے جب یہ سوال پوچھا کہ کیا کسی بچی کو زبردستی شادی کرنی چاہیے, تو پاکستان میں ہمارے سروے رسپونڈنٹ میں سے 90% نے کہا کہ نہیں, زبردستی نہیں کرنی چاہیے. اور جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا کم عمری کی شادی کے نقصان دہ اثرات بچی کی تعلیم پہ ہوتے ہیں, تو 83% نے کہا ہوتے ہیں. تو یہ ایک مسئلہ ہے کہ ایک طرف لوگوں کو پتہ ہے لیکن یہ ٹھیک نہیں, مگر پھر بھی اس کو ہونے دیا جا رہا ہے, اس کی روک تھام کے لیے نہیں ہوتی بات. تو ان کارڈز کے تھرو ہم ایک شوق دینا چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کو ایکچولی ایموشنلی وہ فیل کریں. اس کو ہم نے اکنامکلی بھی دیکھا ہے, سوشلی, ہیلتھ ایسپیکٹ سے بھی, لیکن ان کارڈز اور اس کے ساتھ جو ہم نے ویڈیو بنائی ہے اسے ہم لوگوں کو ایک سارٹ آف ہلانا چاہتے ہیں کہ وہ اس پہ عمل درآمد کریں. اور اگر انہیں پتہ چل رہا ہے کوئی بچی کی شادی ہو رہی ہے, یا وہ اپنی جب بچی کا سوچیں گے تو کیا وہ ایسا سوچیں گے یا نہیں, یہ ہم کرنا چاہتے تھے. ملک جاوید صاحب, بات اگر کی جائے بچی کی کم سینی یا کم عمری میں شادی کی, میں پہلے بھی آپ سے یہ بات کر رہی تھی, میرے نزدیک یہ 2 طرح کے جرائم ہیں. ایک تو آپ ایک بچی کی کم عمری میں شادی کر رہے ہیں, یہ ایک جرم ہے, قانون کی نظر میں ہے یا نہیں آپ بتائیے گا, میری نظر میں تو ہے. دوسرا, آپ اس بچی کی زبردستی شادی کر رہے ہیں. کوئی بچی جو یہ جانتی ہی نہیں کہ شادی ہے کیا, اس کی شادی کر دینا تو ایک جبری کام ہے جو آپ کرا رہے ہیں. کیا پاکستان کے قانون میں یہ ایک غیر قانونی عمل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ منیبا, آپ نے مجھے بلایا ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ جو ابھی رپورٹ آپ نے دکھائی ہے, اٹس ویری, اور یہ جو کارڈ آپ نے اسپیشلی دکھایا, اٹس ویری ہارٹ ٹچنگ, اٹس ویری بیڈ. مطلب ہے کہ دیکھ کے اس کی ریڈنگ, اس کے کنٹینٹس, تو کوئی بھی جو تھوڑا سا بھی سمجھ بوجھ رکھنے والا انسان ہے, ہی کانٹ ٹالریٹ. تو ہمارے اسٹیٹ نے لاز بنائے ہوئے ہیں, لاز ہیں. دیکھیں, دونوں جو آپ نے باتیں کی ہیں نا, زبردستی اور کم عمری کی شادی, یہ قانون کی نظر میں باطل ہیں. ہم انہیں وائڈ میرجز کہتے ہیں. ہماری بہت ساری ججمنٹس اس پہ آ چکی ہیں. 2 بیسک انگریڈینٹ ہیں شادی کے لیے. نمبر 1 اس کا بالغ ہونا, نمبر 2 از کنسینٹ. اب کنسینٹ آپ کب دینے کے قابل ہوتے ہیں؟ جب آپ اتنے سمجھدار ہو جاتے ہیں, enough to understand the responsibilities of the marriage, consequences of the marriage. تو وہ تو ایڈمیٹڈلی 18 میں جا کے بندہ کچھ نہ کچھ اس قابل ہوتا ہے, چاہے وہ لڑکی ہو چاہے وہ لڑکا ہو, کہ وہ دے سکتا ہے. اب ایز اے کمیونٹی ہماری کیا رسپانسبلٹی ہے؟ بالکل آپ نے ٹھیک کہا, ہمیں جہاں پتہ لگے ہمیں دیکھنا چاہیے, ہمیں روکنا چاہیے. اور آپ دیکھیں جہاں پر بھی اسٹیٹ کے علم میں چیزیں آتی ہیں ہم فوراً ایکشن لیتے ہیں. بالکل.
पुलिस वहाँ रेड करके दूल्हा को अरेस्ट करती है उनके। और हमारा जो चाइल्ड मैरिज अंडरस्टैंडिंग एक्ट है जो अभी आपने चलाया है, इसमें पेरेंट्स और गार्डियन के लिए भी पनिशमेंट रखी गई है। वो सजा क्या है? वो 6 माह सजा है, और होते हैं लोग सजा, लेकिन चूंकि इस हद तक रिपोर्ट्स नहीं होता मीडिया पे, माइनर ऑफेंसेस हैं, ट्राइबल बाय लोअर कोर्ट्स होते हैं, मैजिस्ट्रेट उसी लेवल पर वो हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन ये नहीं है कि हमारे लॉज बहुत स्ट्रिक्ट हैं। हमारे लॉज इतने स्ट्रिक्ट हैं, सिर्फ हमें जो है उनको अमल दरामद करवाना है, और अमल दरामद के लिए किसने आगे आना है? कम्युनिटी ने आना है, ठीक है, उन वालदैन ने आना है, उन रिलेटिव्स ने आना है जिस बच्ची के साथ ये ज्यादती होने जा रही है। अदरवाइज इस्लाम की नज़र में भी और कानून की नज़र में भी जब तक ये दोनों इंग्रेडिएंट्स नहीं होंगे, उस शादी की कोई लीगल वैल्यू नहीं है, ना माशरती वैल्यू है और ना ही कानून में उसकी कोई वैल्यू है। तो हम इसे हर दफ़ा इंटरप्रेट कर रहे हैं, हमारी अदालतें इसको इंटरप्रेट कर रही हैं। लेटेस्ट एक जजमेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट की भी इस पे आई है, जिसमें बाकायदा कहा गया है कि 18 साल से कबल जो शादियां हैं वो वाइड हैं। वाह, यानी कि ये शादी रजिस्टर ही नहीं होगी, आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। अब जावेद भाई, एक सवाल ये पैदा होता है कि हम, ठीक है, जो कदरे पढ़े लिखे लोग हैं वो क्योंकि लॉ जानते हैं तो शायद चाहकर भी डर के मारे ये कदम नहीं उठाते, मगर हमारे यहाँ बाजी जो काम करती हैं उनकी बच्ची की शादी कभी 13 कभी 14 साल की उम्र में होती है। अगर मुझे पता लगे कि मेरे नेबरहुड में एक ऐसी फैमिली है जो घरों में काम करती है और वो अपनी बच्चियों की शादी का जहेज जमा कर रही है और बच्ची की उम्र 13-14 साल है, व्हाट इज़ माय रिस्पॉन्सिबिलिटी? आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि आप सबसे पहले स्टेट को इन्फॉर्म करें, जहाँ उसकी रिहाइश हो, रेलिवेंट पुलिस स्टेशन को इन्फॉर्म करें। आपका काम सिर्फ इन्फॉर्मेशन देना, फिर वो स्टेट की जिम्मेदारी है। देखिए, हमारे मुल्क का एक सिस्टम ये बहुत अच्छा है कि हमारे यहाँ प्रोसिक्यूशन स्टेट करती है, बाकी मुल्कों में ऐसा नहीं है। हमारे मुल्क में जो प्रोसिक्यूशन है वो स्टेट वर्सेस एक्यूज्ड है। आपका काम इन्फॉर्मेशन देना है, हमारा काम, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन का काम उसको अमल दरामद करना है और फ़ौरन उस बच्ची को रेस्क्यू करना है। और अब तो हमने कुछ सेंटर्स भी बनाए हैं जहाँ ऐसी बच्चियों को हम जो है वो सिक्योर भी कर रहे हैं। हमने ये ज़ैनब अलर्ट बिल बनाया है, इसमें भी हमने ये मैंडेट रखा है। मतलब हम जो मैक्सिमम जो स्टेट की जिम्मेदारी थी हम ऐसा अंदाज में पूरी कर रहे हैं। सिर्फ हमें इसमें कोऑपरेशन चाहिए कम्युनिटी का, लोगों का, जिनके इल्म में ये इंसिडेंट आए तो फ़ौरन इन्फॉर्म करें ताकि स्टेट अपना जो है वो एक्शन ले, और जो ऐसे लोग हैं उनको हम 1-2 दफ़ा अच्छी एग्जांपल सेट कर देंगे तो फिर आई होप के जो है ये चीज़ें आगे जो है वो रुकना शुरू हो जाएंगी। आपने बहुत अच्छी बात की, हम सबको ओनरशिप लेनी होगी, हम अपनी बच्चियों को बचा सकते हैं, बस शर्त यह है कि हमें पता हो कि ये कानून कहता क्या है, हमारा कानून प्रोटेक्ट करता है, हमने अपने राइट्स को जानना है, उस कानून को पढ़ना है। डॉक्टर साहिबा, इकोनॉमिक एस्पेक्ट तो है ही, गुर्बत भी है, लाचारी है, बेबसी है, क्या बच्ची कम सिनी की उम्र में इस काबिल होती है कि वो बच्चे पैदा कर सके? क्या उसकी बॉडी प्रिपेयर्ड होती है कि वो एक नई जनरेशन को दुनिया में लाए? थैंक यू सो मच मरीबा फॉर योर दिस इनवाइट। सबसे पहले तो हम ये करेंगे, वी विल डिफाइन द एज। क्या एज है जिसको हम कम सिनी का नाम दे रहे हैं? दिस इज़ द एज बिटवीन 15 एंड 18 ईयर्स। ग्लोबली इसको 19 ईयर्स कहा जाता है, बट इन आवर सेटअप इट इज़ 18 ईयर्स। बिफोर 15 तो मतलब आप तो कुछ उससे मुताबिक कह ही नहीं सकते ना, ठीक है। हम तो 15 एंड 18 को कम सिनी कह रहे हैं। बिफोर दैट इफ़ यू आर सेइंग बिफोर 15 इट विल बी रियली वेरी वेरी कम सिनी, राइट। तो इसमें हमें ये देखना है, एक सिस्टम जो अल्लाह ने बनाया है उसमें बॉडी की मेच्योरिटी अटेन्स बाय व्हेन यू आर हैविंग एज ऑफ 13 और 14 आपके सारे सिस्टम मेच्योर हो जाते हैं, ठीक है। बट फर्दर जो आपको स्ट्रेंथनिंग ऑफ द सिस्टम इट इज़ कम्प्लीटेड बाय 18 ईयर्स ऑफ एज, राइट। तो उसमें हम ये देखें कि डेफिनेटली व्हेन द गर्ल्स 18 लेस देन 18 या इससे भी 15 से कम या इन बिटवीन 15 एंड 18 है, डेफिनेटली जो डिफरेंट अल्लाह ताला ने सिस्टम्स बनाए हैं बज़ाहिर देखने वाले, एनाटॉमिकली आप देखें जो साख्त होती है वो, या उसके जिस्म के कामों को जो हम कहते हैं फंक्शंस को हम फिजियोलॉजी कहते हैं, वो भी अटेन नहीं हुई होती है बिफोर 18 ईयर्स ऑफ एज। तो डेफिनेटली बॉडी इज़ नॉट प्रिपेयर फॉर दिस टू बिकमिंग प्रेगनेंट। इसके अलावा देखा जाए तो इसके और भी बहुत से एस्पेक्ट हैं अर्ली मैरिज के। दिस इज साइकोलॉजिकल ट्रामा, इमोशनल ट्रामा, physical trauma. Then there is abuse, there is domestic abuse, there is sexual abuse. Yeah, this I am coming to that point. Definitely trauma plus trauma, right? And ये हमारे पास डेटा भी हैं, statistics भी हैं, 14 to 21% of the girls they are facing the physical abuse, right?
तो अब इसमें हमने ये देखना है कि एक तो हमने गोइंग थ्रू द कॉजेज़ के कॉजेज़ क्या हैं, क्यों हो रहा है, फिर हमने थोड़ा सा इस पर ये भी इसके इफ़ेक्ट्स देखते हैं कि ये ना तो सिर्फ बच्ची की जो है जिसकी शादी हो रही है उसके जो इमोशनल साइकोलॉजिकल फ़िज़िकल ट्रॉमा है, बट इफ़ शी इज़ बिकमिंग प्रेग्नेंट उसको उस प्रेगनेंसी में कितने प्रॉब्लम्स आ रहे हैं. अर्ली मैरिजेस लीड्स टू लॉट ऑफ कॉम्प्लिकेशन, जिसमें आप सबसे इम्पोर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है बच्चियों का ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो जाना, एंड देन सम टू सम एक्सटेंट इतना ज़्यादा हो जाता है कि दे स्टार्ट टू हैव फिट, और जो हम उसको हम प्री एक्लेम्शिया कहते हैं, जिसमें मैटरनल और फीटल मॉर्बिडिटी मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा होती है, जो आप अक्सर देखते भी हैं, लोग ड्रामा में कह रहे होते हैं बच्चा और माँ का बचना. दिस इज़ द सिचुएशन, दिस इज़ द एज ग्रुप विच इज़ वेरी मच एक्सपोज टू एंड वेरी मच प्रोन टू दिस कॉम्प्लिकेशन. मोर ओवर द जो बच्चियाँ होती हैं दे और मतलब इतनी मेच्योर इनफ नहीं होती, अपनी डाइट का ख्याल रखें. सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या हो जाती है उनमें, डाइटरी डेफिशिएंसीज, एनीमियाज हो जाते हैं, दे आर मोर टू कैच द इन्फेक्शन, मोर प्रोन टू कैच द इन्फेक्शन, और ये चीज़ें जो हैं दे लेटर ऑन दे हैव सम बैड इफेक्ट्स ऑन द बेबी एज वेल. डॉक्टर साहबा, हम बच्चियों की सेहत की बात कर रहे हैं, जस्ट आई एम थिंकिंग आउट लाउड. एक बच्ची जिसकी उम्र 13 साल की उम्र में शादी हो गई है और अब वो खुदा न खास्ता प्रेग्नेंट भी है, जब वो अस्पताल में जाती है तो उस बच्ची के पास तो आईडी कार्ड भी नहीं है, तो किस नाम से रजिस्टर होगी, उसका मेडिकल रिकॉर्ड कैसे बनेगा? यू आर वेरी राइट. मेरा मसला ये होता है, बहुत दफ़ा हमने ऐसे पेशेंट देखे अभी तक उनके जो फादर नेम चल रहा होता है, राइट. फिर आप उनसे पूछते हो ये आपके फादर का नाम है या आपके हस्बैंड का, दे सेड नो माय दिस इज़ माय फादर्स नेम एंड सर नेम में फादर नेम लिखा. अभी तक हस्बैंड की वो उसके नाम के साथ एंट्री भी नहीं हुई होती, एंड दे आर कमिंग टू अस. मतलब सॉर्ट ऑफ द मतलब यू कैन नॉट इमेजिन कि उनकी क्या सिचुएशन, हेल्थ कंडीशंस कैसे होती हैं और कितनी बुरी होती हैं, एंड कितनी काउंसलिंग उनकी करनी पड़ती है. सॉर्ट ऑफ फैमिली सिस्टम भी इस किस्म का होता है जिसमें आपको जो है ना अपनी बात कन्वे करना कि बच्ची के डाइट का ख्याल रखें. उन लोगों के लिए तो ये बात मैटर ही नहीं कर रही होती है कि बच्ची को हमने इमोशनल सपोर्ट करना है, डाइटरी सपोर्ट करना है हमने, यानी कि बच्ची की इमोशनल वेल बीइंग, फिजिकल वेल बीइंग के बारे में कोई बात नहीं करते. आफरीन, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग. हम बात कर रहे हैं बच्चियों की वेल बीइंग को अगर मद्देनज़र रखा जाए, जो कि ऑफ कोर्स हमारे माशरे में नहीं होता, तभी कम सिनी की शादियां भी कर दी जाती हैं. एक बच्ची की जब कम उम्री में शादी कर दी जाती है और वो ट्रॉमा आफ्टर ट्रॉमा से गुजरती है, साइकोलॉजिकली उसकी ज़िंदगी पर क्या क्या असरअंदाज होती हैं चीज़ें? जी थैंक यू मुनीबा. बेसिकली ये है कि साइकोलॉजिकल लेवल पे अगर हम देखें तो जब बच्ची की कम उम्र की शादी हुई उसके बहुत सारे कॉजेज़ होते हैं जिसकी वजह से अर्ली चाइल्ड मैरिजेस या कम उम्र की शादी होती है, जिसमें मोस्ट ऑफ द इम्पॉर्टेंट जो केस है वो पॉवर्टी या फिर फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से, और लोगों में एक तो अवेयरनेस भी नहीं है कि अगर कम उम्र की शादी हुई तो बच्ची पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, और सिर्फ बच्ची पे नहीं बल्कि जो जब उसके बच्चे होंगे आगे तो उन पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा. ख़ास तौर पे अगर हम देखें कि जो अर्ली चाइल्डहुड मैरिजेस हैं उसमें जब बच्ची की कम उम्र में शादी हो जाती है तो वो मेंटली बिल्कुल इस मामले में वो उसको नहीं पता होता कि इस चीज़ को कोप अप कैसे करना है, उस चीज़ की को अंडरस्टैंड कैसे करना है. तो बहुत सारे मसाइल बच्ची फेस करती है. एक तो सबसे पहले ये कि वो एक अब्यूज़ की फॉर्म में भी वो चीज़ एक्सपीरियंस करती है. जो उसका खेलने कूदने का टाइम होता है उस पे वो एक ऐसी सिचुएशन में आ जाती है कि उसको कोप अप करने में मसाइल आते हैं. अब उसके अंदर ट्रॉमा की सिचुएशन में बच्ची चली जाएगी और जिसकी वजह से फिर वो डिप्रेशन, एंजाइटी और जिस तरह नींद में कमी होना या फिर ओवर ईटिंग, इस तरह के मसाइल जो होते हैं वो साइकोलॉजिकल लेवल पे बच्चियों पे आना शुरू हो जाते हैं. और उससे फिर इन सिवियर केसेस, कुछ ऐसे केसेस भी मैंने देखे जिसके अंदर सुसाइड कमिट भी कर लेती हैं बच्चियाँ. अगर 18 साल की उम्र की या 17 साल की उम्र की बच्ची है, उसको पता नहीं चलता कि मैं कैसे इस चीज़ को डील करूँ. तो सुसाइडल आइडिएशन या सुसाइड के जो चांसेस हैं वो भी बच्चियों में बढ़ जाते हैं. और वो चीज़ कैसे आगे वो ट्रांसफ़र करेगी और लोगों में, अगर उसके बच्चे हो जाते हैं तो फिर वो वही चीज़ वो आगे भी अपने बच्चों में ट्रांसफ़र करेगी, कोप नहीं कर पाएगी सिचुएशन को, उसको पता ही नहीं होगा कि मैंने अपने मसले को कैसे हल करना है. और ये भी एक है कि अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में लोगों को ये नहीं पता कि अगर आप किसी भी तशद्दुद का शिकार हो रहे हैं तो आपने क्या करना है, कौन सी ऐसी हेल्प लाइन्स हैं जिसमें आपने सपोर्ट या हेल्प मांगनी है. और ये भी एक बहुत अफसोस की बात है कि जो बच्चियां जो कम उम्र की शादी में इन्वॉल्व होती हैं उसमें पेरेंट्स ही ज़्यादा इस चीज़ को
प्रमोट कर रहे होते हैं उन्हीं की जो है मर्जी से हो रहा होता है, तो फिर उनके पास कोई जगह नहीं होती जहाँ पे वो सपोर्ट हासिल कर सकें। आफरीन, तो ये अगर हमारे आसपास इस तरह की कोई बच्ची है जो कि इस ट्रॉमा से गुजरी है और नहीं निभा सकी, शादी भी नहीं चल पाई, कम उम्री में हो गई थी, जो भी वजूहात थी, अब उसको ज़िंदगी की तरफ वापस कैसे लाया जाए? व्हाट इज़ द वे फॉरवर्ड? बेसिकली ये है कि इसमें टेक्निकली जो बच्ची को कोप अप करने के तरीक़ाकार बताने बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि बच्ची को एजुकेट किया जाए कि जब ये चीज़ सारी सिचुएशन हो गई तो तुमने अपने हक के लिए कैसे खड़ा होना है। हकूक़ के बारे में बच्चियों को बताया जाए, और साइकोलॉजिकली ये कोपिंग की जो टेक्निक्स होती हैं जिसको हम कहते हैं रिजिलियंसी, कि अगर आप किसी सिचुएशन में आ गए हैं तो आपने उसको कोप कैसे करना है। उसमें मुख्तलिफ सेंटेंसेस के ज़रिए हम बच्चियों को बता सकते हैं कि इस तरह की सिचुएशन से और भी लोग गुजरते हैं, मगर लोग उस चीज़ को ओवरकम भी कर लेते हैं और उस चीज़ से जो है वो सीख के आगे बढ़ जाते हैं। तो अगर ये एक सेंटेंस बच्चियों को बता दिया जाए, ये इन्फॉर्मेशन दी जाए, तो फिर बच्चियाँ उस चीज़ को आराम से कोप करने में उनको कम से कम तसल्ली मिलना शुरू हो जाएगी। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि लैक ऑफ एजुकेशन, अगर बच्चियों को एजुकेशन दी जाए तो वो एम्पावर होना शुरू हो जाएंगी, और जब वो एम्पावर होंगी तो वो अपना सोर्स ऑफ इनकम भी खुद कर सकेंगी, क्योंकि बहुत से केसेस में बच्चियां घरों से भाग जाती हैं या फिर पेरेंट्स भी उनको सपोर्ट नहीं कर रहे होते। तो अगर बच्ची एम्पावर होगी, एजुकेशनल उसको हासिल होगी या उसकी सोर्स ऑफ इनकम होगी, जो अच्छी सोर्स ऑफ इनकम है, वो अगर उसके ज़रिए उस चीज़ को डील कर पाएगी तो वो आराम से उस चीज़ से निकलना शुरू हो जाएगी, उस ट्रॉमा से। इसके अलावा ऐसी बहुत सारी ऐसी टेक्निक्स हैं जिसमें अगर कोई ऐसा सपोर्ट ग्रुप हो जिसमें बहुत सारी ऐसी बच्चियां हैं और उससे केसेस देख रही हैं कि अगर मेरे साथ ऐसा हुआ तो औरों के साथ ऐसे हुआ, लेकिन उन्होंने उसको कैसे कोप किया। तो ऐसी चीज़ें सक्सेस स्टोरीज के ज़रिए भी हम बच्चियों को सिखा सकते हैं कि आपने कैसे अपने मसले को हल करना। थैंक यू सो मच आफरीन, वेरी वेल सेड। सपोर्ट ग्रुप्स, लेकिन जिन बच्चियों की हम बात कर रहे हैं वो तो शायद अपनी माओं से भी ये बात समझ डिस्क्लोज नहीं कर सकती कि मेरे साथ क्या होता है, व्हाट हैपन्स बिहाइंड क्लोज डोर्स विद मी। क्योंकि अगर वो अपनी माँ से ये कह भी देगी तो उसकी माँ कहेगी मेरे साथ भी यही हुआ था। शायद यही एक रिवाज है, यही एक रीत है, इसी को लेकर चलना है। इस साइकिल को हम कैसे तोड़ें? एक बात मैं सबसे कहना ज़रूर चाहूँगी कि अवेयरनेस की हम बात करते हैं ना, लैक ऑफ अवेयरनेस, ये इस हद तक डीप रूटेड है, दिस लैक ऑफ अवेयरनेस, कि एक बाप को ये भी नहीं पता कि जब तक उसकी बच्ची बालिग नहीं वो माँ नहीं बन सकती। कितनी रिसर्चेज ऐसी हुई हैं कि गांव देहातों में जब लोग जाते हैं अवेयरनेस फैलाने के लिए तो बाप सर पकड़ के बैठ जाते हैं। वो ये नहीं जानते, क्योंकि वो ये कहते हैं कि मैं किसान हूँ और मुझे देहात में जाकर काम करना है, खेतों में काम करना है, मैं अपनी बेटी को पीछे अकेला नहीं छोड़ सकता, लिहाजा मैं उसकी शादी कर देता हूँ ताकि खुदा ना खास्ता उसकी इज्जत के साथ कोई ना खेले। इन वजूहात की बिना पर एक बुजुर्ग आदमी मजबूर है और वो ये नहीं जानता कि इसकी मेडिकल रीजंस हैं कि आपकी बच्ची तैयार नहीं। अवेयरनेस कब फैला पाएंगे हम समन? व्हाई आर वी सो लेट? बस अवेयरनेस फैलाने में तो फिर डेकेड्स लग जाती हैं और बहुत ज़्यादा देर लगती है, लेकिन यह है कि हमें ये है काम शुरू करना है और जारी रखना है। शुरू तो हो गया है, लेकिन इस माइंडसेट को चेंज, अवेयरनेस फिर भी आ जाती है, एक माइंडसेट चेंज करना जो है ना, आपका रवैया, आपके जो अमाल हैं उनको चेंज करने में उससे भी ज़्यादा देर लगती है। तो काफ़ी इसमें पॉजिटिव चीज़ें भी हैं, जिस तरह जावेद साहब ने कहा कि बहुत सा दफ़ा स्टेट इंटरवीन करती है। तो मेरा ये ख्याल है कि जब आप ऐसे, आपका जो रवैया होता है स्टेट का, वो दिखाता है दूसरों को कि क्या हो रहा है जी। और एक तरफ तो हम इन चीज़ों को रोक सकते हैं, विच इज़ प्रिवेंशन, लेकिन कैसे स्टेट रिस्पॉन्ड करती है, दैट इज़ ऑल्सो प्रिवेंशन। जब एक शख्स देखेगा कि इस आदमी ने कम उम्री की लड़की से शादी करने की कोशिश की और वो जेल चला गया और लड़की के माँ बाप भी जेल गए, तो वो दूसरे लोगों को ये करने से रोकेगी। और मुझे याद है सिंध में आपको पता होगा एक केस कुछ साल पहले बहुत ज़्यादा मीडिया पे आ गया था कि एक छोटी बच्ची की ज़बरदस्ती शादी हो रही थी और पुलिस आ गई। तो इस तरह के केसेस जब होंगे, जब स्टेट इंटरवीन करेगी, उनको पनिश किया जाएगा, परपेट्रेटर्स को जो ऐसा जुल्म कर रहे हैं उनको सज़ा दी जाएगी, तो उससे ज़्यादा असर होगा, बजाय कि सिर्फ आगाही फैलाना कि जी ये कानून के ख़िलाफ़ है। और हमारे ये जो कैंपेन है, ये भी एक शॉक देने की कैंपेन है कि लोगों को हिला दिया जाए, क्योंकि आप इंफॉर्मेशन दे सकते हैं कि लॉ में ये है, इसके ये असरात है, लेकिन वो आपके जहन के अंदर बैठती नहीं है। जब तक आप ह्यूमनली कनेक्ट नहीं करेंगे उस कॉज से, आप उसके लिए काम नहीं करते। अब इसका एक और एस्पेक्ट भी है जावेद भाई, वो ये कि हमने अभी दुआ जहरा केस देखा, और ठीक है कुछ बच्चियों की शादियां ज़बरदस्ती कर दी जाती हैं, लेकिन कुछ
اور راستوں کے ذریعے بھی دے فائنڈ دا لو آف دیئر لائف ایٹ اے ویری ینگ ایج. ان کو یہ لگتا ہے کہ یہی میرے لیے سب کچھ ہے, میرا پرنس چارمنگ ہے, اور وہ گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہیں. کتنا ضروری ہے والدین اور بچوں کے درمیان کمیونیکیشن کا ایک رابطہ رہنا یا ایک تعلق رکھنا, کہ اگر ایک بچی کو کم سنی میں کوئی شخص پسند آ گیا جو اس کو مینیپولیٹ کر رہا ہے, وہ بچی بغیر کسی ڈر کے اپنے باپ اپنی ماں سے یہ شیئر کرے دیٹ سم تھنگ از ناٹ رائٹ وتھ می. کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں آپ نے بڑا اچھا کیس کا ایگزامپل دیا. اس میں بھی آپ منیبہ دیکھیے کہ اسٹیٹ نے بڑا جو ہے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. بچی ہائیڈ ہو چکی تھی, اس کو بڑا مشکل ٹریس کیا گیا, اسٹیٹ نے اپنے سارے ریسورسز یوز کیے اور پھر ہم نے اسے کنوینس کیا. جب وہ بچی کنوینس ہوئی کہ اس نے غلط قدم اٹھایا ہے اور اس نے اپنی کنسینٹ دی, تو دین کورٹ نے جو ہے وہ پیرنٹس کے ساتھ اس کو بھیجا. تو ہم نے جو ہے اکارڈنگ ٹو لا یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ ریاست جہاں پر کیا بات ہے غیر قانونی کام ہوگا, ریاست وہاں وکٹم کے ساتھ کھڑی ہوئے گی, اور ہم کھڑے ہوئے ہیں. اور اس میں بڑا, آپ تو شاید وہ چیزیں آپ کے اور عوام کے علم میں نہیں ہوں گی جو کچھ ہم نے کی ان کی ریکوری کے لیے, اور اس سے یہ ڈسکریج ہوا ہے سلسلہ. کورٹ میرجز کو ہم جو ہے وہ ڈسکریج کر رہے ہیں, اسی لیے کر رہے ہیں. اور یہ کورٹ میرجز بھی نہیں ہوتی. انہیں بعد میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, یہ سمپل جو ہے آؤٹ آف دا کورٹ یہ لوگ میرجز کرتے ہیں. جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں ان کو کورٹ میرج کا نام ضرور دیا جاتا ہے. ہمارے ہاں کوئی ایسا قانون نہیں ہے کہ جو کورٹ میں میرج کو رجسٹرڈ کرتا ہو. جو مطلب پبلک جو ہے اسے کورٹ میرج تصور کرتی, نو, اٹس ناٹ کورٹ میرج. یہ سمپلی ایک مولوی صاحب جو ہے وہ نکاح پڑھوا دیتے ہیں, اس کے بعد لوگ مختلف قسم کے مقدمہ بازی عدالت میں کر لیتے ہیں اس نکاح نامہ کی, جس کی وجہ سے لوگ, یہ کورٹ میرجز بالکل بھی نہیں ہوتی ہیں. تو اس لیے میں آپ کے ذریعے عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے یہ جو چکر ہیں شادیوں کے, جو کچہری میں جا کے کی جاتی ہیں, ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. قانونی شادی وہی ہوگی جہاں بچی کی رضامندی اور اسے سمجھ بوجھ. دیکھیں میرج از اے کانٹریکٹ, بالکل ٹھیک ہے. تو کانٹریکٹ آپ تبھی کرتے ہیں نا جب آپ کو اس کے کانسیکوینس پتہ ہوتے ہیں, آپ کو اپنی رسپانسبلٹی پتہ ہوتی ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے. میرج از ناٹ اے گیم آف ون ڈے, ٹھیک ہے. یہ تو, اور ایک اچھی ماں ہی ایک اچھی جنریشن آگے دیتی ہے, ٹھیک ہے. جب ماں خود وکٹم ہوئے گی تو وہ کیسے اچھی جنریشن جو ہے وہ گروم کرے گی, یہ آپ کو کیسے, ٹھیک ہے, مطلب ہے کہ ایک اچھی جنریشن کا سلسلہ چل پائے گا. آپ بالکل اویئرنیس کیجئے, اسٹیٹ اویلیبل ہے, جہاں بھی لیگلٹی ہوگی ہم حاضر ہیں, ہم جا کر جو ہے اپنا رول ادا کریں گے. ہم کسی بھی صورت میں کسی بھی بچی پر کوئی ظلم نہیں ہونے دیں گے. شاہد بھائی آپ جب یہ بات کر رہے ہیں نا, تو یہ جو نکاح پڑھانے والے جناب ہوتے ہیں ان کو سزا کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ یہ وہ ذمہ داری لیتا ہے دو لوگوں کو ساتھ جوڑنے کی, اس کی سزا کیا ہے؟ وہ کیوں نہیں پکڑا 90% کیسز میں تو ہم نے دیکھا ہے جو نکاح پڑھاتے ہیں اس کے بعد وہ غائب ہو جاتے ہیں. موسٹلی دے آر فکٹیشیس پیپل, ٹھیک ہے, دے آر ناٹ رجسٹرڈ. یس, فار ٹائم بینگ جو ہے وہ ایک اپنا ذمہ داری اور جان چھڑوائی اور نکل گئے. ہم نے بڑے کیسز میں جو ہے ٹریس آؤٹ کرنے کی کوشش, اب ہم نے ایک میکنزم بنایا ہے, ہم اسے نادرا کے ساتھ لے کے جا رہے ہیں. بہت سی جگہ پہ ہم لے بھی گئے ہیں, ٹھیک ہے. لوگوں کو اویئرنیس آ رہی ہے آہستہ آہستہ, لیکن ہمیں جو ہے اپنے رورل ایریاز کو اپ گریڈ کرنے کی, وہاں اویئرنیس دینے کی لوگوں کو. وہاں پر فیسلٹیز بھی نہیں ہیں, وہاں پر دیکھیں یہ ایسا کوئی انسیڈنٹ شہروں میں نہیں ہو رہا. اب ایٹ لیسٹ یہاں اتنی اویئرنیس آ چکی ہے کہ لوگ بالکل ایسی کوئی, دیہی علاقوں میں زیادہ ہو رہا ہے جہاں پہ نہ میڈیا ہے, نہ نادرا کے سینٹرز ہیں, نہ ہی کوئی نکاح خاں. وہاں وہ مسجد کے مولوی صاحب ہوتے ہیں محلے کے, نارملی انہیں بلایا جاتا ہے اور وہی آ کے نکاح پڑھا کے, وہ تو بعد میں رجسٹریشن کے ایشو تو بعد میں آتے ہیں جب آپ کو کہیں جا کے کوئی آفیشیل ایکٹ کرنا ہوتا ہے, تو اس وقت پھر بہت ساری پیچیدگیاں آتی ہیں اور وہاں پھر پوائنٹ آؤٹ بھی ہوتی ہیں چیزیں. پھر لوگ اس وجہ سے جاتے نہیں ہیں جب تک وہ ایج پوری نہیں ہوتی, اور سم ٹائم ڈیٹ از چینج, بہت کچھ ہوتا ہے. ہم تو خیر کورس میں بہت کچھ دیکھ رہے ہیں, لیکن بہرحال ہم امید رکھتے ہیں انشاءاللہ ہمارا معاشرہ قانون کے مطابق ہے, چلے گا, رہے گا, لیکن ہمیں ساتھ ساتھ اویئرنیس دینے کی ضرورت ضرور ہے. اور جب مدد کرنے کے لیے لوگ موجود ہیں تو ہم مدد کیوں نہیں مانگتے؟ اور اگر ہم مدد نہیں مانگ رہے اور ہمارے اندر اویئرنیس کی کمی ہے
then we are at fault. شاید ہمارے سے ہی کوتاہی ہو گئی. اگر آج ہمارے ہاں کام کرنے والی باجی کی شادی ہو رہی ہے یا ان کی چھوٹی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے اور ہم ان کا جہیز بنا رہے ہیں, پہلے ہم یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کی عمر کتنی ہے, اور اگر وہ 13-14 سال ہے تو کیا ہم رپورٹ کریں گے یا ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ لہٰذا ہم سب اس میں برابر کے مجرم ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, کیا واقعی جو چھوٹی بچیاں کم سنی میں آپ کے پاس آتی ہیں ایز پریگننٹ ویمن, کیا ان کا تعلق دیہی آبادی سے زیادہ ہے بنسبت شہری آبادی؟ منیبا, یہ بات تو واقعی ہم نے بھی نوٹ کی اور ہم نے اپنا سینسس بھی رکھے ہوئے ہیں. وی ہیو سین کہ زیادہ تر رورل ایریاز کے آتے ہیں. اویئرنیس اتنی آ گئی ہوئی ہے اور تھوڑا ٹرینڈس بھی چینج ہو گئے ہیں, بٹ دا پرابلم لائز ود رورل ایریاز کہ وہاں پر یہ ابھی تک ہو رہا ہے. اور وی ہیو سین سو مینی پیشنٹ, اور اتنی بچیاں ہم نے دیکھی ہیں. مطلب ایک تو سمپلی ہوتا ہے کہ وہ آتی ہیں کہ پریگننٹ ہے, نو دے ور ان ویری بیڈ کنڈیشنس نا, کہ مینٹل ہیلتھ ان کی پور ہوتی ہے, سائیکولوجیکلی دے آر اپسیٹ بیکاز وہ جو سارٹ آف ٹراما, دس از آئی تھنک آئی شوڈ ناٹ سے اٹ از میرج, اٹ از سارٹ آف ٹراما. میرج میں تو خوشی شامل ہوتی ہے, کنسنٹ شامل ہوتا ہے, اس میں باقی ہر نیگیٹو چیز شامل ہے, نہ کنسنٹ اور نہ ہی خوشی. بالکل. اور مور اوور جب آپ ان پیشنٹس کو لے کے چلتے ہیں, اب ہم کوشش تو کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم کاؤنسلنگ کریں, بٹ یو نو پیشنٹ زیادہ ہوں تو آپ ایک فیملی پہ 1 گھنٹہ نہیں لگا سکتے, بٹ اسٹل آل دا ٹائم ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ اگر ہمارے پاس کوئی اس طرح کے پیشنٹ آ جاتے ہیں, بچیاں آ جاتی ہیں, وی ڈو ٹرائی ٹو کاؤنسل دیم, ان کی ہیلتھ کے لیے ان کے پیرنٹس سے بات کر لیتے ہیں, ہسبینڈ جو بھی ان کے ساتھ ہیں یا چلے اگر اویلیبل, موسٹلی تو یہی ہوتا ہے میاں ساتھ نہیں ہوتا, سسر ہوتے ہیں یا ساس ہوتی ہے یا اس کی امی ابا ہوتے ہیں بیٹی کے, تو لائک وہ بس ایک بہت ڈفرینٹ سا وہ ایکسپیرینس رہتا ہے ان لوگوں کے ساتھ. اور پتہ ہے جو آپ بات کر رہے ہیں, ہم اس وقت ان بچیوں کی بات کر رہی ہیں جو اس قابل ہیں کہ چلیں ان کے ساس سسر ہی صحیح مگر وہ ایک اچھے پڑھے لکھے ڈاکٹر کے پاس لے آتے ہیں. جو بچیاں گھروں میں بچے ڈیلیور کرتی ہیں, ذرا سوچئے کہ وہ جو ہے نا زچہ بچہ کی صحت پر, ہم بچپن میں کبھی پی ٹی وی پر ہم اس طرح کی اویئرنیس کیمپینز دیکھا کرتے تھے. لیٹس ٹاک اباؤٹ لیک آف میڈیا اٹینشن آلسو. ہم نے اکثر اپنے میڈیا میں, وہ کہتے ہیں نا کہ آپ اپنے بچے کے سامنے ایک امیج بلڈنگ کر رہے ہوتے ہیں. اگر کوئی ایڈ ہے اس کے اندر ایک باپ اپنا خواب بتا رہا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو پائلٹ بنانا چاہتا ہوں, ڈاکٹر بنانا چاہتا ہوں, اور مجھے اپنی بیٹی کے جہیز کے لیے پیسے جمع کرنے ہیں. یعنی کہ آپ نے سوسائٹی میں یہ سوچ بلڈ کر دی کہ بچی نے بڑے ہو کر اس کا اینڈ گول ایک اچھی خوبصورت دلہن بننا ہے. ہم اس نیریٹو کو کیسے چینج کریں سامان؟ میڈیا میں ابھی تک بہت اسٹیریوٹیپیکل ٹاپکس پہ بات ہوتی ہے. جو ہماری خواتین کو دکھایا جاتا ہے وہ دکھائی جاتی ہیں جو کہ بالکل ہی ہر طرح کا ظلم سہتی ہیں اور صبر کرتی ہیں, اور انہیں بتایا جاتا ہے کہ یہی آپ کی زندگی ہے. تو میڈیا میں بھی, ہر طرح کے میڈیا میں ہمیں یہ چینج کرنا ہوگا. یو این ویمن نے نیشنل کمیشن آن اسٹیٹس آف ویمن کے ساتھ ایک ٹی وی ڈرامہ سیریز بنایا تھا, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ڈراماز جو ہیں وہ بہت زیادہ لوگوں تک ریچ کرتے ہیں. لوگ خبریں نہیں دیکھیں گے لیکن جو 8 بجے ڈرامہ آتا ہے وہ ساری فیملی مل کے دیکھے گی. تو ہم نے ایک ڈرامہ سیریل پروڈیوس کیا تھا, دل نا امید تو نہیں, اور اس میں شاید آپ نے اس کا سنا ہو یا دیکھا ہو, اس میں بہت سارے سوشل ایشوز ایڈریس کیے گئے تھے, انکلوڈنگ کم سنی کی شادی اور ہیومن ٹریفکنگ. سو ہم تو ہر پلیٹ فارم پہ کوشش کرتے ہیں کہ کمیونٹی کی سطح پہ بھی اویئرنیس ریزنگ ہو, میڈیا پہ بھی ہر سطح پہ اس کی اویئرنیس ریزنگ کی ضرورت ہے, اور میڈیا جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی میجورٹی آف میڈیا جو ہے اس میں عورتوں کا نا وہ بڑا اسٹیریوٹیپیکل اور وہ نیگیٹو, اس کو ویک دکھایا جاتا ہے, اور ہر ڈرامے کی اینڈنگ ہوتی ہے کہ چاہے ہسبینڈ ابیوز کرے, چاہے انفیتھفل ہو, وہ واپس جاتی ہے اور پھر شکر ادا کرتی ہے. تو یہ ہمیں چینج کرنا ہے. ڈراماز بہت لوگ دیکھتے ہیں, اور اچھی سٹوریز بھی, جس طرح جاوید صاحب نے بتایا کہ کوئی پروسیکیوٹ ہوتا ہے, کسی کو سزا ملتی ہے, ویسی سٹوریز بھی چلانی چاہیے تاکہ جنرل پبلک میں اویئرنیس ہو کہ یہ لا ہے اور اس پہ پنشمنٹ دی جا سکتی ہے. یہ اتنا اس کو ہلکا نہیں لینا چاہیے. میڈیا پلیز اے سگنیفیکنٹ رول, لیکن شاید ہمارا میڈیا خاص طور پہ میں ہمیشہ مارننگ شوز کی بات کرتی ہوں. آئی نو بہت سے لوگ برا مانتے ہوں گے, لیکن جب مارننگ شوز آپ پلان کرتے ہیں اور آپ مہنگے مہنگے ملبوسات میں ایک ڈمی کھڑی کر دیتے ہیں جس میں ایک زندہ جاگتی ہوئی عورت ہوتی ہے, سوچئے اس گھر میں رہنے والی بچی جب وہ ٹی وی دیکھے گی تو وہ کہے گی ارے بڑے ہو کے میں ایسی ہی دلہن بنوں گی. پھر اس کو نہیں پتا کہ قانون کیا کہتا ہے, پھر اس کو یہ لگتا ہے کہ پرنس چارمنگ آئے گا جو چاہے اس کا ابیوزر ہی کیوں نہ ہو, لیکن وہ ایک وشس سائیکل میں پھنس جائے گی اور بڑے ہو کے وہ صرف ایک دلہن بنے گی. جاوید صاحب یہ بتائیے ہمیں کہ ایک بچی اگر یہ پروگرام دیکھ رہی ہے اور آج اس پروگرام کے ذریعے یہ اویئرنیس اس میں آ گئی ہے کہ میری کم سنی کی عمر میں شادی ہوئی, مجھے ہر طرح کا ابیوز بھی فیس کرنا پڑا, مجھے اب کیا کرنا ہوگا, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو لیو ان دس, وہ آپ کیا کو کرے؟ فوراً جو ہے متعلقہ جو پولیس اسٹیشن ہے اس کو
انفارم کرنا چاہیے. موبائل آج کل سب کے پاس ہیں, دیہاتوں میں بھی ہیں, رورل میں اور کچھ ہو نہ ہو موبائل ایٹ لیسٹ پہنچ گئے. آپ ان کو کال کیجئے, کسی طرح میسج کنوے کیجئے, یا اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو بھی تحصیل گاؤں کوئی نہ کوئی وہاں ذمہ دار نمبردار کی شکل میں یا کسی نہ کسی نمائندگی موجود, ان تک اپنی یہ انفارمیشن کنوے کیجئے. تو اس کے بعد انشاءاللہ جو اسٹیٹ ہے وہ اپنا رول ادا کرے گی. اور میرے میں آپ کو 2 چیزیں اور بھی بتاتا چلوں. آپ کو جو ہے نا ارلی میرج کے ساتھ ساتھ جہیز کی رسم کو بھی روکنا ہوگا. بچیوں کو ان کے وراثت کے حق سے محروم کیا جاتا ہے. اسٹیٹ نے اپنی قانون سازی کر دی ہے, ٹھیک ہے, جو کوئی ڈپرائیو نہیں کر سکے, اس کے باوجود ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ تھرو آؤٹ جو بچیوں کے ساتھ ان کے پہلے یہ کم عمری کی شادی, اس کے بعد جہیز کی مطلب باپ کی انکم ہے نہیں ہے, اسے وہ جہیز کرنا ہے. تھرڈ, اسے پھر جائیداد سے حصہ نہ ملنا, کیونکہ موسٹلی لوگ جو جہیز دیتے ہیں وہ پھر جائیداد روک لیتے ہیں کہ آپ کو ہم نے جہیز دے دیا تھا. تو یہ پورا ایک چین آف ہماری سوسائٹی کے جو ہے نا پرابلمز ہیں, انہیں ہم سب کو دیکھنا ہے. صرف ہمیں جو کرنا ہوگا آس پاس نظر رکھنی ہوگی. جہاں پر ایسا کوئی انسیڈنٹ ہو رہا ہو, فوراً کسی رسپانسبل آفیسر یا اسٹیٹ کے کسی بھی نمائندے کو جو ہے یہ انفارمیشن کنوے. آج کل کو اتنا مشکل کام نہیں ہے, واٹس ایپ گروپس ہیں, سارا کچھ ہے, 2 منٹ میں جو ہے وہ چیزیں سرکولیٹ ہو جاتی ہیں. اور جہاں بھی ہوا ہے اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے جو ہے اس پہ وہ ایکشن لیا. جاوید بھائی, جب بھی ہم بچیوں کے حقوق کی, خواتین کے حقوق کی بات کرتے ہیں تو ایک نیریٹو بلڈ ہوتا ہے, اٹس آلویز اباؤٹ مین ورسز ویمن. حالانکہ حقیقتاً یہ ہیومینٹی ورسز ان ہیومینٹی ہے. اس لیے ہم جتنی بھی بات خواتین کر لیں, لوگوں کو یہی لگے گا کہ یہ تو ویسی خواتین ہیں اور عورتوں کے حقوق کے بارے میں بات کرتی ہیں. یو آر دا مین. کیا کہنا چاہیں گے ہمارے معاشرے کے ان مردوں سے جو باپ بھی ہیں, بھائی بھی ہیں, بیٹے بھی ہیں, جو یہ تشدد بعض دفعہ کرتے ہیں, فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, اور بعض دفعہ دیکھتے ہیں اور نظریں چرا لیتے ہیں؟ دیکھیں, میں ان سب سے ایک بات کہنا چاہوں گا, حالات جتنے بھی برے ہوں, آپ اپنی اولاد کے ساتھ ظلم نہ کریں, آپ اپنی بہن کے ساتھ ظلم نہ کریں. آپ قانون, اسلام, معاشرہ سب یہی کہتا ہے کہ جو بھی ہو بہتری کے لیے ہو بچی کی. بچیاں تو گھر کی رونق ہوتی ہیں, ایبسلیوٹلی, ٹھیک ہے. خواتین جو ہے اسی لیے جو بات کہتی ہیں ان میں ہر گھر میں وہ بات پہنچتی ہے. خواتین کو دیکھیں, ہم نے جو دیہاتوں میں جو خواتین رکھیں وہ اس لیے رکھیں کہ وہ ہر گھر میں جا سکتی تھی. جی, جو ہم نے پاپولیشن کے جو پروگرامز میں جتنی بھی خواتین رکھیں کہ ان کے پاس ایکسیس ہوتی ہے. مردوں کو پتہ ہوتا ہے. میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں, گھر کی خواتین جو ہیں اگر وہ چاہیں تو یہ روک سکتا ہے. کوئی بھی مرد انڈیپینڈنٹلی اپنے طور پہ ڈیسیژن نہیں لیتا. شادیوں کے معاملات میں آپ دیکھیے خواتین کی ہی کنسینٹ ہوتی ہے, خواتین ہی 99% ڈیسیژن لے رہی ہوتی ہیں. میری اپنی شادی خود میری والدہ نے کی ہے. اگر ایک مرد نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اپنی بیٹی کی کم سنی میں شادی کر دوں گا, تو اور اگر ماں یہ ڈیسیجن لے کہ میں یہ نہیں ہونے دوں گی تو وہ نہیں ہوگا. لیکن اللہ تعالیٰ پھر ہمت دے ان بچیوں کو جن کے سروں پہ مائیں نہیں. آپ دیکھیں, ہم نے جو ہے جو ہمارا گارڈین ایکٹ ہے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ ٹل دین میرج بیٹی باپ کے پاس نہیں رہے گی, ماں کے پاس رہتی ہے. ایبسلیوٹلی, ٹھیک ہے. ہم نے ماں کو ہی اس کا گارڈین جو ہے وہ بنایا ٹل دین میرج, اس لیے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ باپ وہ ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتا جو ایک ماں کر سکتی ہے. یا ماں جس طرح اپنے بچوں کے ساتھ on a human level کنیکٹ کرتی ہے, شاید باپ اس طرح نہیں کر پاتا. ماؤں کو کیا پیغام دیں گی ڈاکٹر صاحبہ, اینڈ دین I'll come to you سمن. ماؤں کے لیے اویئرنیس کتنی ضروری ہے؟ وہ جو ایک سائیکل ہے نا کہ بیٹا میری شادی 13 سال کی عمر میں ہوئی تو تمہاری 14 کی اور تمہاری نانی کی 11 میں, اس وشس سائیکل کو جسٹیفائی کرنے کی بجائے ہاؤ شوڈ وی کر اٹ؟ منیبہ آپ نے بہت ہی اچھی بات کی, بلکہ میں تو بڑی امپریس ہوئی ہوں بائی سمن, بائی مسٹر جاوید. ماشاء اللہ فار دا فرسٹ ٹائم آئی کم ٹو نو کہ UN ویمن اتنا زیادہ اسٹینڈ لے رہی اس بات کے لیے, اور ہماری اسٹیٹ اتنا انوالو ہے, ریئلی اٹ از ویری امیزنگ. تو ڈیفینیٹلی ہم جب اس چیز کو پریونٹ کرنے کے لیول پہ آئیں گے, اس میں ہمیں اپنی جو مائیں ہیں, جو آج کی مائیں ہیں, انہوں نے فیوچر ماؤں کو پروٹیکٹ کرنا ہے, رائٹ. ہم جب پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے, لیٹ سے وہ خود سے پریگننٹ ہو کے ہمارے پاس ایک خاتون آئی ہوئی ہے, ہم اس کو اتنا ایجوکیٹ کر دیں کہ اس کے ساتھ جو یہ پرابلم آیا ہے اس کی بچی کے ساتھ نہ آئے پرابلم. تو تھوڑا سا اس میں ہمیں تھوڑی اپنے ایجوکیشن لیول پہ جانا پڑے گا, تھوڑی سی بیٹر ایجوکیشن کی طرف. چلیں یہاں سٹیز میں تو اربن ایریاز میں تو ڈیفینیٹلی اسکولنگ, ایجوکیشن, لٹریسی ریٹ تو بہت اچھا ہے, بٹ یو نو دا پرابلم لائز
जहाँ पर ये चीज़ें नहीं हैं। तो वहाँ की जब औरत हमारे पास वंस, हम तो ये कहते हैं ना, प्रेग्नेंट हो के औरत एक दफ़ा ज़रूर डॉक्टर के पास आती है, तो हम उस औरत की काउंसलिंग करेंगे टू सेव द नेक्स्ट जनरेशन। वाओ, यस, तो आई थिंक दिस इज़ माई मैसेज। ब्यूटिफुल। समन, एज अ मदर ऑफ अ ब्यूटिफुल गर्ल, क्या पैगाम देना चाहेंगी बेटियों को और माओं को? देखिए, सबसे पहले तो जावेद साहब और डॉक्टर बुशरा की बात को आगे ले जाते हुए मैं ये कहना चाहूँगी कि पेट्रियार्की, जिसको हम पिदरशाही कहते हैं, इसकी कोई सेंस नहीं है, इसका जेंडर नहीं है। ये मर्दों में भी है, ये औरतों में भी है। और वाकई औरतें एक बहुत अहम किरदार अदा कर सकती हैं, लेकिन जब उनकी भी वही सोच होगी तो उसको फिर उसमें कोई तब्दीली लाना अपनी बेटी के लिए वो मुश्किल होती है। तो औरतों की सोच को भी तब्दील करने की ज़रूरत है, माओं की। और उनके लिए ये पैगाम है कि जिस तरह डॉक्टर बुशरा साहिबा ने सेहत के असरात बताए और मैंने दूसरे भी असरात बताए, उनकी तालीम, नशोनुमा, मतलब वो एक फ़ाल किरदार नहीं अदा कर सकती माशरे में। और सबसे बड़ा असर जो इसका है वो है तशद्दुद, जिसकी भी हमने बात की है कि एक लड़की जो ये देखा गया कि जिन लड़कियों की कम उम्र में शादी होती है उनसे तशद्दुद के केसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि वो जवाब नहीं दे सकती, वो छोटी होती है, उसको तो समझ नहीं आती कि तशद्दुद है, उसे लगता है। और ये मुनीबा, इसमें एक और बात है कि एक साइकिल ऑफ वायलेंस भी है कि जब बच्चे माँ बाप को देखें कि बाप माँ पे तशद्दुद करता है तो वो उसको नॉर्मलाइज करते हैं। जो बेटा है वो कहेगा कि मैं आगे अपनी बीवी को मारूंगा क्योंकि मेरी माँ ने मार खाई है। बिल्कुल। और जो बेटी है वो कहेगी बीवी का काम ही है मार खाना। तो ये साइकिल चलता रहता है, इसको हमने कहीं तोड़ना है। और ये अवेयरनेस रेजिंग से, काउंसलिंग से, जैसे डॉक्टर बुशरा ने कहा कि जो ख़वातीन आती हैं उनकी काउंसलिंग से, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि उनको इसके नुकसानदेह असरात का बताया जाए। सेहत के हवाले से कितनी ज़्यादा मटर्नल और इन्फेंट मोर्टेलिटी होती है, आप उनको बताएं। आप अपनी बच्ची की अभी शादी करेंगी, कल को वो मर सकती है बच्चा पैदा करते हुए, उसका बच्चा मर सकता है, या बच्चा नॉर्मल ना पैदा हो तो आप इसको रोकें। और जिस तरह जावेद साहब ने बताया कि मैरिज इज़ अ कॉन्ट्रैक्ट, तो आप क्या 18 साल से कम उम्र बच्चे को वोट करने देते हैं, ड्राइव करने देते हैं, उसको आप प्रॉपर्टी ओन करने देते हैं? ये सारी जिम्मेदारियां आप उसको नहीं देते, लेकिन आप एक बच्ची को 16 साल पे या इससे भी कम 13-14 साल पे शादी की जिम्मेदारी एक कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं, जिसमें यहाँ पे हमारे माशरे में तो ज़्यादातर जॉइंट फैमिली है कि ना सिर्फ अपने खामन बल्कि पूरी फैमिली का उसको जिम्मेदारी उस पर पड़ जाती है, और आगे की नस्लों की भी, क्योंकि उसके बच्चे होंगे तो उसको उनकी भी जिम्मेदारी संभालनी होगी। तो माओं को समझाना चाहिए कि आप इंतज़ार करें कि आपकी बेटी हर तरह से जिम्मेदार और नॉट जस्ट फिजिकल मैच्योरिटी, और फिजिकल मैच्योरिटी भी डॉक्टर बुशरा ने कहा 18 से पहले नहीं होती। तो फिजिकल, मेंटल, हर तरह की मैच्योरिटी उसमें हो तो तब ये फैसला ले, नहीं तो उसी के लिए और आप सबके लिए नुकसानदेह होगा। अपनी बेटी को समझने तो दें कि अल्लाह ने उसको दुनिया में भेजा क्यों है। और ये बात जाते जाते मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि कम सिनी की शादी इज़ अ क्रिमिनल एक्ट। ये एक बेसिक ह्यूमन राइट की वायोलेशन है जो आप कर रहे हैं। और हमने प्यार मोहब्बत से अवेयरनेस की बात तो की, लेकिन अब हम आपको डराएंगे भी। इसकी सज़ा है, सज़ा मौजूद है। अगर आपके आसपास ऐसी बच्चियां हैं जिनकी ज़बरदस्ती शादी की गई है, अगर आपको लगता है वो बच्ची परेशान है, अब्यूसिव माहौल में रहती है, आप पुलिस में रिपोर्ट कीजिए। जिस तरह जावेद भाई ने भी कहा, स्टेट इज़ ऑलवेज रेडी टू गिव यू प्रोटेक्शन। क्या आप तैयार हैं उस प्रोटेक्शन के हुसूल के लिए? ये आप पर सवाल आएगा। इंशाल्लाह अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।